बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मुहतरम, आज से काफ़ी देर पहले मुद्दत की बात है कि एक किसी मसीही ने वीडियो बनाई चूड़ा के ऊपर, और हमने जवाबी वीडियोज़ बनाई, 3 वीडियोज़ बनाई, 1 2 3 किस्त वाइज। अच्छा, वो जो जिनके जवाब में मैंने बनाई थी वो तो साहब इल्म थे, वो तो खामोश हो गए, उन्हें समझ आ गई। अब एक बच्चा है जिस बेचारे को समझ ही नहीं आई कि वो वीडियो है क्या, उसमें क्या कहा गया है, तो उसने कुछ एतराज़ किए हैं। पहले तो हम मुख्तसर बता दें कि उन 3 वीडियोज़ का खुलासा ये है कि किसी काम की वजह से कोई चूड़ा नहीं होता। कोई गलियां नालियां साफ करता है तो वो चूड़ा नहीं होता, कोई गंदगी साफ करता है तो इस वजह से वो चूड़ा नहीं होता, अगर उसका अक़ीदा जो है वो दुरुस्त है, अगर वो मुशरक नहीं है। उन वीडियो का खुलासा जो था वो ये था। नंबर 2, फिर हमने बताया था कि जो बर्रे सगीर के जो मसीही हैं ना जी, ये हिंदुओं की शेड्यूल कास्ट से ताल्लुक़ रखते हैं। ये हिंदुओं में भी चूड़े थे, तो चूँकि हिंदू इन्हें जो थे वो शेड्यूल कास्ट को वो इन्हें पसंद नहीं करते थे, बल्कि ये लस्सी लेने भी जाते थे ना, तो वो गली में इनको खड़ा करते और बालकोनी के ऊपर से जो है ना वो लस्सी फेंकते थे। आधी बर्तन में गिरती और आधी जो है इनके कपड़ों के ऊपर गिरती थी। इतनी इनसे नफरत करते थे, और कोई बर्तन को हाथ लगाते थे तो वो बर्तन टूट जाता था। तो चूँकि ये जब मसीही मिशनरी बरे सगीर में आए हैं तो मसीहत को यकसर रद्द कर दिया हिंदुओं ने, मुसलमानों ने, सिखों ने, किसी ने मसीहत को कबूल नहीं किया। फिर इनके जो थिंक टैंक आए और उन्होंने देखा, तो उन्होंने देखा कि एक कौम जो है हिंदुओं में जो पिसे हुए हैं, कूटे हुए हैं, मारे हुए हैं, नफरत के सताए हुए हैं, वो भूखे हैं, खाना भी उन बेचारों को नहीं मिलता है, उनको ये गंदगी साफ करने का काम दिया जाता है और चूड़े इनको शुमार किया जाता है। तो उन लोगों को इन्होंने जनाब रोटी खिलाई, इनका ईमान उनका ख़रीदा, तो वो जो चूड़े थे उन्होंने मसीहत का बपतिस्मा ले लिया। ये बातें हमने आज खुद नहीं की थी, बल्कि मसीही किताब के हवाले से की थी कि अगर ज़ात के हवाले से देखा जाए तो भी ये चूड़े हैं, अक़ीदे के लिहाज से देखा जाए तो भी ये चूड़े हैं। अब देखें, 2 वीडियोज़ आई हैं, हालांकि मेरी जवाबी वीडियो थी और मैंने कोई भी बात अपनी तरफ से नहीं की। जो बात मैंने की वो इनकी अपनी किताब के हवाले से मैंने बात की थी। मैंने तो अपनी कोई बात ही नहीं की थी, मैंने तो इनकी तारीख़ की किताब जो है बरे सगीर के अंदर है, ये कब आए, कैसे आए और किस तरह ये पंपे हैं और किस तरह ये बड़े हैं, तो मैंने तो इनकी किताब के हवाले से सारी गुफ्तगू की थी। इन्हें कितनी तकलीफ़ हुई है, हम अपनी तरफ से कुछ नहीं कहेंगे। ये SK दास की किताब तारीख़ कलीसियाए पाकिस्तान, हम सारा कुछ इससे बयान करेंगे। तो इनमें जो पूरे बरे सगीर में आपको मसीही नज़र आएंगे, उनकी असल ज़ात जो है ना वो ये 10-12 ज़ातें हैं। उनमें है बतवाल, सांसी, शूदर, डूम, मेघवार, कोल, द्रावड़। ये कोल और द्रावड़ जो है ना, इनको बंगी भी कहा जाता है। डूम और बंगी, डूम अलग है, ये कोल और द्रावड़ ख़ास तौर पे इनका काम गंदगी साफ़ करना था, गंदगी उठाना था, मर्दार खाते थे। और ये सारे ये इनकी बतवाल, सांसी, शूदर, डूम, मेघवार, कोल और द्रावड़। और हिंदुओं की दीगर जो शेड्यूल कास्ट हैं 5, उनमें से मशहूर जो है ना ये मेघ, बजीना, वगारी, कच्छी कोली, बेल, ये कुल ज़ातें हैं इनकी मसीहियों की। मगर आज कोई ईमानदार मसीही आपको नहीं मिलेगा जो दयानतदारी से आपको बताए कि वो बतवाल है, वो सांसी है, वो कोल या द्रावड़ है। तो क्यों कि ये कम तरीन ज़ातें थी हिंदुओं की, तो ये कम्प्लेक्स का बेचारे शिकार थे। तो इसीलिए इन्होंने हिंदुओं का जो मज़हब छोड़ा था, क्योंकि हिंदू ने नापाक तरीन समझते थे, वहाँ उनकी कोई कदर व कीमत नहीं थी, कोई इज़्ज़त नहीं थी। तो जब उन्होंने मसीहत का बपतिस्मा ले लिया
تو پھر جو ہے نا وہ مختلف علاقوں میں جب گئے تو اپنی اصل ذات کو انہوں نے چھپا دیا، اپنی اصل ذات کسی کو نہیں بتائی کہ وہ بتوال ہیں، وہ دراوڑ ہیں، وہ کول ہیں، وہ بنگی ہیں، وہ سانسی ہیں، وہ ڈوم ہیں، یہ ساری ذاتیں اصل انہوں نے اپنی چھپا دی۔ پھر کوئی ان میں سے وہ گل بن گیا، اس نے کہا جی میں گل ہوں۔ کوئی ان میں سے جو ہے نا وہ جناب اس نے اپنے آپ کو بٹی بن گیا کہ میں بٹی ہوں۔ کوئی جو ہے وہ سہوترا بن گیا۔ کل کی میری پوسٹ میں ایک مسیحی نے کمنٹ کیا، اس نے اپنے نام کے ساتھ چوہان لکھا ہوا ہے۔ ایک مسیحی جو ہے اس نے کمنٹ کیا، اس نے اپنے نام جو ہے اس نام کے ساتھ کھوکھر لکھا ہوا ہے۔ تو پھر یہ گل، بٹی، مٹو، سہوترا اور چوہان اور ورک اور راجپوت، یہ ذاتیں انہوں نے اپنائیں بعد میں۔ اصل میں یہ کیا ہے؟ اصل میں ان کا تعلق ان 12 ذاتوں سے ہے جو میں نے آپ کو جو ہے نا جن کا ذکر کیا ہے۔ تو یہ اتنے تو دیانتدار ہیں کہ یہ اپنی اصل ذات تک کسی کو بتانا گوارا نہیں کرتے ہیں۔ تو ان کا کام یہ جھوٹ سے جلال ظاہر کرنا، یہ اپنی اصل ذات بھی کسی کو نہیں بتاتے۔ اچھا، اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ ان لوگوں نے جو ہے نا وہ مسیحیت کو قبول کیوں کیا؟ اچھا، اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ ان لوگوں نے جو ہے نا وہ مسیحیت کو قبول کیوں کیا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ آپ دیکھیں تاریخ کلیسیہ پاکستان، اس کا صفحہ نمبر 131 ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو مسیحیوں کے عقیدے ہیں نا وہ ان سے میل کھاتا تھا، ملتا جلتا تھا۔ یہ جناب صفحہ نمبر 131 ہے اور وہ لکھتے ہیں، میں صفحہ نمبر 130 سے پڑھتا ہوں۔ یہاں کم ترین برادری کے بارے میں لکھا ہے، وہ غلاظت کے ڈیروں کی منتقلی اور صفائی کا کام کرتے تھے۔ مرے ہوئے جانور بھی اٹھانا ان کے فرائض میں شامل تھا، یہاں تک کہ ہر قسم کا رذیل کام ان کی ذمہ داری میں شامل تھا۔ ہندوؤں اور مسلمانوں کے کھیت میں کام کر کے غلامانہ زندگی کو اپنے گلے کا ہار بنائے ہوئے تھے۔ میگ لوگ اپنے آپ کو ان سے عرفہ خیال کرتے تھے اور وہ ایسے کام کرنے سے چونکتے تھے۔ امیر لوگ ان کو بچا ہوا کھانا دینا اپنا فرض خیال کرتے تھے۔ کسی بڑے آدمی کے پاس جا کر برابر بیٹھنا محال تھا۔ اسی برادری کے لوگ گاؤں میں الگ ایک آبادی کی صورت میں رہتے تھے اور آج بھی یہی صورتحال ہے۔ انہیں عام راستے استعمال کرنے کی اجازت نہ تھی۔ ان کا اپنا الگ پانی کا کنواں ہوتا تھا۔ اونچے ٹیلوں پر عبادت کرتے اور بالمک کو خدا کا نائب سمجھتے تھے۔ یہ ہے بات۔ ایک تو ان کی کوئی عزت نہیں تھی ہندوؤں کے اندر، وہ بیچارے کمپلیکس کا شکار ہو چکے تھے۔ تو دوسری بات یہ تھی کہ جس بات کی مسیحی ان کو دعوت دے رہے تھے وہ پہلے ہی اس عقیدے پہ تھے۔ یہ جو ہے نا بالمک یا بالبک، یہ اصل میں بال دیوتا ہے۔ تو بالمک کو خدا کا نائب سمجھتے تھے۔ یہ مصنف نے یا ڈنڈی ماری ہے، وہ بال کو خدا کا بیٹا سمجھتے تھے۔ اصل بات یہ ہے۔ تو انہوں نے کہا یہ خدا کا نائب سمجھتے تھے۔ ان کے حوال اور عقائد کچھ اس قسم کے تھے۔ خدا کو مانتے، خدا ایک ہے، فرشتے ہیں۔ بالمک یا بال شاہ ان کا نبی ہے جو خداوند اور انسان کا درمیانی ہے، درمیانی۔ اب جو ہے نا بال کو وہ خدا کا بیٹا مانتے تھے اور بال کو وہ خدا کا بیٹا مانتے تھے، اور بال کی جو ماں تھی اسے وہ خدا کی بیوی مانتے تھے، اور جناب وہ جو تھے وہ بال کو خدا کا اور انسانوں کا درمیانی مانتے تھے۔ اچھا، وہ بال کے بارے میں ہم سبھی جانتے ہیں کہ بال کو جو ہے نا وہ صلیب دی گئی تھی اور وہ مردوں میں سے زندہ ہو گیا تھا اور آسمان پر چلا گیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے صرف نام ہی بدلنا تھا۔ بال بک کی جگہ انہوں نے یسوع رکھنا تھا جو خدا کا بیٹا ہے۔ ادھر وہ بال بک کو خدا کا بیٹا مانتے تھے، ادھر انہوں نے یسوع کو خدا کا بیٹا مان لیا۔ ادھر وہ خدا کو ممسوح اور مصلوب جو ہے
वो बाल बक को मानते थे, इधर इन्होंने यीशु को मान लिया। फ़र्क तो सिर्फ नाम का ही था ना, अकीदा तो एक ही था ना। उधर वो दोहरी शख्सियत जो है वो बाल बक की मानते थे, इधर इन्होंने यीशु की माननी थी। तो ये दो बुनियादी वजह थी कि वो लोग जो थे ना, इन्होंने इनको कबूल किया। ये जो मसीही हिंदुओं में से आए, इनका हाल क्या था? तारीख़ कलीसिया पाकिस्तान सफ़ा नंबर 139। म्यार ज़िंदगी इस हद तक गिरा हुआ है कि अगर उनके हस्ब नसब का जायज़ा लिया जाए तो वह हिंदुस्तान के कदीम बाशिंदों से जा मिलेगा। कई नस्लों से वो अनपढ़ चले आ रहे हैं। बुत परस्ती और टूना टोटका आम है। पेशा के लिहाज से कुछ हारी हैं जो खेती बाड़ी के काम पर मामूर हैं। नकल मकानी करने वाले कबीले भी आम हैं। अपने आप को ज़िंदा रखने के लिए हर नौइयत का काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। ये हिंदू जिनका तज़किरा किया जा रहा है, इनमें शाज़ लोग हैं जो फारगुल बाल और खुशहाल ज़िंदगी बसर करते हैं। तलीम भी इनके मुकद्दर में ना थी। तो हम उस बच्चे को मशवरा देते हैं कि बेटा जब किसी का जवाब देते हैं ना, तो दयानतदारी के साथ उस हवाला देते हैं कि भाई ये उन्होंने हवाला दिया है हमारी किताब का, अगर तो दुरुस्त है तो ठीक है, अगर हवाला गलत है तो फिर आप चैलेंज करें। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं, उन वीडियोस में हमने ये भी बताया था कि ये बाइबल में भी चूड़े हैं भाई, इनको जेंटाइल कहा गया है, ये नामख्तूनी, गैर कौम, नामख्तूनी, और हजरत मसीह ने इसकी तौसीक की है। इनको चूड़ा तो फिर भी इंसान है ना, इनको सूर और कुत्तों से तशबीह दी है हजरत मसीह ने। किनको? जो नामख्तूनी है, जो जेंटाइल है, जो मुशरक है। तो ये जो मसीही है मौजूदा, ये मसीही तो है ही नहीं, ये तो पलूसी हैं, ठीक है ना जी। इन्होंने तो मसीह को भी लानती कह दिया और इन्होंने शरीयत से आज़ादी हासिल कर ली, ये तो पलूसी हैं भाई। तो ये जो बात है ना जी, ये बड़े सगीर के चूड़ों की हम बात कर रहे हैं। बड़े सगीर में जो मसीह हुए ये सारे शेड्यूल कास्ट से आए हैं, ठीक है। ये मैंने मसीही किताब के हवाले से कहा था, अपनी तरफ से कुछ भी नहीं मैंने कहा था। अच्छा, इन्होंने जनाब सही बुखारी का हवाला दिया है 5917 हदीस नंबर का। तो बददियानती की है हवाले में भी कहते हैं कि जिस मसला में हुक्म ना होता था तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे उस मसला में यहूद और मसीहियों को कॉपी करते थे। कितना बड़ा झूठ बोला है, यहूद और मसीहियों को नहीं भाई, यहूद और मसीहियों को नहीं। आप देखें हदीस को, मैं आपके लिए हदीस लगा देता हूँ, अरबी मतन लगा देता हूँ। अरबी मतन में ना यहूदी लिखा है ना मसीही लिखा हुआ है, ये आपका झूठ है। क्या लिखा है? अहले किताब लिखा है। अहले किताब, अहले किताब कौन थे? आज भी जो मसीहत की मेन स्ट्रीम है ना, वो अहले किताब है। मेन स्ट्रीम जो है वो नहीं है कि जो मेजोरिटी है, चाहे वो मुशरक हो जाए, काफिर हो जाए, वो नहीं है। चाहे वो तादाद में 1 हो, 2 हो, 4 हो, मगर वो जो मसीह की तालीमात पर अमल करते हैं वो लोग, तो वो आज भी मौजूद है। जिन्हें मिस्यानक कहा जाता है, वो अहले तौहीद थे, वो तस्लीस नहीं मानते थे, वो मुशरक नहीं थे, वो शरीयत के ऊपर अमल करते थे, वो शरीयत को लानत नहीं कहते थे, वो यीशु मसीह को लानती नहीं मानते थे। तो वो जो थे ये अहले किताब वो हैं जिनके पास किताब है और किताब के जो अहकाम है वो उनके ऊपर अमल पैरा है। वो नहीं कि जिन्होंने शरीयत को लानत का नाम दे दिया। भाई चूड़ा शरीयत पाक करती है, शरीयत मना करती है ज़ना से, बदकारी से, शरीयत मना करती है मुहर्रमात अब्दिया से, शरीयत मना करती है नापाक चीज़ें खाने से। जब शरीयत ही नहीं है तो फिर चूड़े नहीं तो फिर क्या हो गई, मुझे ये तो बता दो, ठीक है ना। जब शरीयत नहीं है, मादर पितर आज़ाद, जो मर्जी करो। आज यूरोप का मुआशरा आप देख लें। आप लोग तो यहाँ बड़े सगीर में आप शुक्र करें, हमारी वजह से आप ढके छुपे हुए हैं, वरना आपकी खवातीन जो हैं वो तो बिकनियां पहन कर घूमे। जिस तरह यूरोप में आप देख लें, घूमते नहीं है, वैसे ही है। ये तो हमारा मशरकी मुआशरा है भाई, इस वजह से आप लोग मजबूर हैं आप। तो बहरहाल जो हदीस का आपने हवाला दिया था उसमें अहले किताब की बात है, और अहले किताब ये पलूसी नहीं है। अहले किताब वो हैं कि जो अंजील में
خدا کے احکام تھے ان کے اوپر عمل پیرا کرتے ہیں. جو توریت میں خدا کے احکام تھے وہ اہل کتاب نہیں ہے جو شریعت ہی نہیں مانتے. جو شریعت ہی نہیں مانتے وہ تو جنٹائل ہیں. جو نامختونی ہیں وہ تو جنٹائل ہیں. ان کا کیا تعلق ہے بھائی؟ ان کا کوئی تعلق نہیں. نامختونیوں کا کوئی تعلق نہیں ہے ابراہیم علیہ السلام کی مذہب سے، دین سے، ان کے قوم قبیلے کنبے سے. دوسری حدیث جو انہوں نے دی، یہودی روزہ رکھتے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہم بھی بھائی یہودیوں کا کیا تعلق ہے مسیحیوں سے؟ بھائی یہودی ایک الگ مذہب ہے. یہودی ایک قومی مذہب ہے. یہودی ایک قومی مذہب ہے. وہ اپنی قوم کے علاوہ کسی کو یہودی مانتی نہیں. وہ تو ایک قومی مذہب ہے اور وہ دنیا جانتی ہے کہ وہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہے. تو مسیحی یہ تو سارے جنٹائل ہیں، سارے ہیں ہی غیر قوم ہیں، سارے نامختونی ہیں، سارے جو ہیں. ان کا کیا تعلق ہے بھائی؟ یہ خواہ مخواہ خود کو یہودیوں کے ساتھ ملا رہے ہو بھائی. اچھا، تو اہل کتاب وہ نہیں ہے کہ جو شریعت کو لعنت کہتے ہیں، جو یسوع مسیح کو نعوذ باللہ گلتیوں 3:13 کے مطابق جو ہے وہ لعنتی مانتے ہیں، وہ اہل کتاب نہیں ہے بھائی. ٹھیک ہے، اہل کتاب کون ہے؟ سورہ مائدہ 68 آپ پڑھ کے دیکھ لیں. آپ نے جو سورہ مائدہ کا حوالہ دیا نا کہ اس میں عالم بھی ہیں، درویش بھی ہیں، وہ پلوسیوں کی بات نہیں ہو رہی، وہ اہل کتاب کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو اہل کتاب کون ہے؟ وہ لوگ جو خدا نے نازل کیا ہے تورات میں اور انجیل میں، اس کے اوپر عمل کرتے ہیں. آپ کس بات پہ عمل کرتے ہو بھائی؟ آپ تو گندے مندے نہاتے نہیں ہو. آپ کی عورتوں کو حیض آ جائے تو کوئی حکم نہیں آپ کے لیے، شریعت کا کوئی حکم کے مطابق آپ طہارت اور پاکیزگی حاصل نہیں کرتے ہو. تو وہ نہیں، وہ اہل کتاب ہیں جو تورات اور انجیل کو قائم کرتے ہیں، جو خدا نے، وہ چاچے والے خط نہیں، چاچے والے خطوں کی شریعت نہیں، خدا کی نازل کردہ. آپ 68 پڑھیں مائدہ کی. قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم. اہل کتاب اگر تم تورات اور انجیل میں جو کوئی خدا نے نازل کیا اس پہ عمل نہیں کرتے، اس کو قائم نہیں کرتے، تو تم کچھ بھی نہیں ہو. مسیحی اہم ہی بنا جاتا ہے بھائی. مسیحی تب بنا جاتا ہے جب مسیح کی تعلیمات پر عمل کیا جائے. چاچے کے خطوں پر عمل کرنا اور اب مسیحی ہے، کوئی کرنے والی بات کرو بھائی. یہ اہل کتاب کی بات ہو رہی ہے. یہ درویش علماء یہ اہل کتاب میں ہے. ٹھیک ہے، پلوسیوں میں کوئی نہیں ہے. پلوسی تو انہوں نے تو سارے جہان کا جو گند تھا اکٹھا کر کے اپنے اندر وہ سمو لیا. انہوں نے سارے جو پیگانزم سے جتنی رسمیں تھی، ان کے عقیدے تھے، سارے پیگانزم سے وہ عقیدے لے کے آ گئے. ہاں جی، تو یہ کونسلوں کے بنائے ہوئے عقیدے اور چاچے کے خط والے عقیدے، وہ بھائی وہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جی، وہ اہل کتاب ہیں جو خدا کے نازل کردہ احکام، کون سے؟ جو اس نے توریت میں اور انجیل میں نازل کیے ہیں، اس کے اوپر وہ عمل کرتے ہیں، وہ اہل کتاب ہیں. اہل کتاب کی بات کی جا رہی ہے، پڑوسیوں کی بات نہیں کی جا رہی. اور جو چوڑے برے صغیر کے ہیں، ان کی تاریخ ہم نے تھوڑی لکھی ہے بھائی. آپ لوگوں نے خود تاریخ لکھی ہے. میں نے تو کتاب کھول کے، کتاب پڑھ کے حوالہ دیا ان 3 ویڈیوز میں. تو میری گزارش یہ ہے کہ کسی اہل علم پادری کے پاس بیٹھے، اس کو یہ ویڈیوز دکھائیں، اور پھر جو ہے نا کوئی اعتراض ہو تو اعتراض کرے. اور اعتراض کرتے ہوئے دیانت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ اگلے بندے کا جو حوالہ ہوتا ہے اس کو منوان جو ہے نا وہ پیش کرتے ہیں، بد دیانتی نہیں کرتے. شکریہ.